अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं बेटा आप सब? इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। और अब तो माशाल्लाह आपने 4 हदीस याद भी कर ली हैं। और आज चूँकि हदीस डे है तो आज हम हदीस नंबर 5 करेंगे। तो चलें शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल हयाउ शुअबतुम मिनल ईमान। हया ईमान का एक हिस्सा है। सहीह अल मुस्लिम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में हया को ईमान का हिस्सा बताया है। तो हया को समझने से पहले हम ये समझते हैं कि ईमान क्या चीज़ है। ईमान का मतलब होता है बात मानना, और मोमिन वो शख्स होता है जो अल्लाह ताला की हर बात को मानता है। जैसे कि अल्लाह ताला को एक मानना, अल्लाह ताला को अपना रब मानना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला का नबी और रसूल मानना। इसी तरह से कुरान मजीद को अल्लाह ताला की भेजी हुई किताब मानना और उस पर अमल करना एक गाइड बुक समझते हुए। इसी तरह से नमाज पढ़ना, रोज़ा रखना, ज़कात देना, हज करना, ये सारे भी ईमान के हिस्से हैं। और हत्ता के स्माइल करना और रास्ते में पड़ी हुई कोई तकलीफदेह चीज़ दूर कर देना भी ईमान का हिस्सा है। तो चाहे कोई नेकी का बहुत बड़ा काम हो या कोई बहुत छोटा सा काम हो, ये सारे मिलकर हमारे ईमान की बिल्डिंग को कंप्लीट करते हैं। और इसी का एक बहुत मेजर पार्ट हया है। तो ये हया क्या चीज़ है जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया? बेटा ये एक फितरी जज्बा है, यानी कि हर इंसान के अंदर नेचुरली मौजूद होता है। और आप इसको यूँ समझिए जैसे कि एक पर्दा है या एक कोई भी आड़ है बुराइयों के मुकाबले में। एक तरफ सारे बुरे काम हैं और बीच में एक पर्दा है जो कि हया है, और दूसरी तरफ आप खड़े हुए हैं। तो आप उस पर्दे को क्रॉस नहीं करते क्योंकि आप बाहया हैं। ठीक है? तो नेकी करने और बुराइयों से रोकने वाली जो एक क्वालिटी है ना, उसको हया कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह फरमाया कि बेशक हर दीन की एक खसलत या क्वालिटी होती है, और इस्लाम की खसलत हया है। यानी जो मोमिन होता है वो बाहया होता है, और वो कभी भी वो काम नहीं करता कि जिसे अल्लाह ताला ने करने से मना किया है, क्योंकि उसको वो काम करते हुए शर्म आती है। तो चलिए अब देखते हैं कि किन किन कामों में हमें शर्म और हया का ख्याल रखना है। फॉर एग्जाम्पल ज़ुबान का इस्तेमाल करते हुए हया करना, यानी ज़ुबान से वही बातें निकालना जो कि अल्लाह ताला को पसंद है, और वो बातें ना करना कि जिन्हें करने से अल्लाह ताला नाखुश हो जाएंगे। तो एक बाहया इंसान हमेशा सच बोलता है, अच्छी बात करता है, गालम गलोच या लड़ाई झगड़ा नहीं करता। इसी तरह से कानों की हया ये है कि कान से वो सुना जाए जो कि अल्लाह ताला को पसंद है, जैसे कि तिलावत कुरान पाक और अच्छी बातें। और कहीं पे अगर म्यूज़िक या कोई बुरी बात हो रही हो तो वहाँ से इंसान हट जाए। इसी तरह खाने पीने में भी हया करने को कहा गया, और वो कैसे कि इंसान पाक तय्यब और हलाल खाना खाए और हराम की तरफ ना जाए जिसे अल्लाह ताला ने मना किया है। तो ये खाने पीने में हया हो जाएगी। इसी तरह से नज़रों की हया भी हुआ करती है। आप जानते हैं कि हमारी आंखें कैमरे की तरह काम करती हैं। जब कैमरे के सामने कोई भी चीज़ आती है तो वो उसको कैप्चर कर लेता है। इसी तरह से हमारी आंखों के सामने भी जो कुछ आता है हम उसे देख सकते हैं। लेकिन एक बाहया इंसान सिर्फ वही देखता है जिसे देखने से अल्लाह ताला खुश होते हैं, और उन चीज़ों को नहीं देखता जिन्हें देखने से अल्लाह ताला नाराज़ होते हैं। या तो वो नज़रें नीचे कर लेता है या फिर वहाँ से चला जाता है। ठीक है? तो ये हो गई नज़रों की हया। इसी तरह से लिबास में भी हया हुआ करती है, यानी वो लिबास पहना जाए कि जिसे पहनकर इंसान मॉडेस्ट लगे, अच्छा लगे, और उसे खुद पहन के भी शर्म नहीं आए और दूसरों को भी उसे देख के शर्म नहीं महसूस हो। तो बाहया लिबास वो होता है जो कि पहन के आप अच्छे से कवर होते हैं। और यकीनन आपकी मामा भी आपको गाइड करती होंगी कि आप ये वाला ड्रेस पहनिए और ये ड्रेस नहीं पहनिए। तो उसकी रीज़न क्या होती है कि मोमिन बाहया लिबास पहना करता है।
تو اس طرح سے آپ مختلف چیزوں میں دیکھ سکتے ہیں کہ ہم باحیا کیسے لگ سکتے ہیں۔ اس بار ہم ایک ایکٹیویٹی بھی کر لیتے ہیں، وہ کیا کہ آپ نے مجھے ڈرائنگز بھیجنی ہے ایسی چیزوں کی کہ جس کے معاملے میں آپ حیا کرتے ہیں، جیسے نظروں کی حیا، کانوں کی حیا، زبان کی حیا۔ تو آپ کو جو بھی ذہن میں آتا ہے آپ اس کے بارے میں کچھ ڈرا کر کے مجھے بھیجیے گا، ٹھیک ہے؟ اچھا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ سے کہا کہ اللہ تعالیٰ سے بھی حیا کیا کرو۔ تو اللہ تعالیٰ سے حیا کرنا کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ جو کچھ تمہارے سر کے اندر ہے اس کے معاملے میں اللہ سے حیا کرو۔ تو سر میں کیا ہوتا ہے؟ ہماری تھاٹس ہوتی ہیں، ہماری سوچیں ہوتی ہیں، اور سوچیں اور تھاٹس آپ جانتے ہیں کہ کوئی بھی انسان نہیں جان سکتا کہ ہم کیا سوچ رہے ہیں۔ ہاں، اندازہ ضرور لگا لیتے ہیں کہ آپ یہ سوچ رہے ہوں گے، لیکن کنفرم کسی کو بھی نہیں پتا ہوتا کہ دوسرا انسان کیا سوچ رہا ہے۔ اس کے بارے میں صرف ہم خود جانتے ہیں یا پھر اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ تو جس چیز کو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں اور کوئی انسان نہیں جج کر سکتا کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں، تو اس معاملے میں اللہ سے حیا کرتے ہوئے اچھی اچھی باتیں سوچی جائیں، اور کبھی کوئی غلط سوچ یا خیال ذہن میں آ جائے تو اس کو چھٹک کے کوئی اچھی بات سوچنا شروع کر دیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ سے حیا کا تقاضا ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس میں حیا ہوتی ہے وہ اسے خوبصورت بنا دیتی ہے، اور بے حیائی عیبدار کر دیتی ہے، یعنی کہ بدصورت کر دیتی ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ حیا پورے کا پورا ایمان ہے، ٹھیک ہے؟ کہ جانیے جس کے اندر حیا ہوتی ہے اس کے اندر ایمان ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ یہ بھی فرمایا کہ اگر تم میں سے حیا اٹھ جائے تو جو چاہے کرو، یعنی اگر حیا نہیں رہا تو ایمان بھی ختم ہو گیا، پھر تو انسان مومن ہی نہیں رہا۔ تو کتنے ڈرنے کی بات ہے، ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ باحیا ہونا کیا ہے، اور پھر یہ کہ ہم نے کس طرح سے اس کوالٹی کو اپنے اندر بلڈ کرنا ہے اور ہمیشہ اپنے اندر رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ ایک مرتبہ کسی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا حیا کا تعلق دین سے ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دین اصل میں ہے ہی حیا، ٹھیک ہے؟ تو جیسے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا، اسلام کی کوالٹی حیا ہے۔ تو باحیا ہونا ہم سب کے اوپر لازم ہے کہ ہم ہر معاملے میں حیا کے اس خصلت کو، کوالٹی کو ملحوظ خاطر رکھیں اور اس کے مطابق پھر عمل کریں۔ ہاں، ایک کام ایسا ہے جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حیا کرنے سے منع کیا، اور وہ کیا ہے؟ دین سیکھنے کے معاملے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دین سیکھنے میں حیا نہیں کرو، یعنی کوئی دین کی بات اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی تو اس میں نہیں شرمانا، وہ آپ نے پوچھ لینا ہے، ورنہ کیا ہوگا کہ آپ وہی والا غلط ایکشن کرتے چلے جائیں گے جو کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہی نہیں، اور جو کہا ہے وہ ہمیں پتہ ہی نہیں۔ فار ایگزامپل، اگر کسی کو یہ نہیں پتا کہ ظہر میں کتنی رکعتیں ہوتی ہیں، اور وہ اس لیے نہ پوچھے کہ مجھے شرم آتی ہے، تو کیا ہوگا؟ وہ غلط نماز پڑھتا رہے گا۔ تو ایسے معاملے میں حیا نہیں کرنی، ایسے معاملے میں کیا کرنا ہے؟ پوچھ لینا ہے، تاکہ ہماری کریکشن ہو جائے اور ہم ویسے کام کریں جیسے کہ اللہ تعالیٰ کو کرنا پسند ہے۔ تو بیٹا، آئی ہوپ کہ آپ کو یہ والا ٹاپک سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور آج آپ نے حدیث یاد کرنے کے ساتھ ساتھ ایکٹیویٹی کرنے کی بھی کوشش کرنی ہے، اور اسی گروپ میں اس کی پکچرز لے کر بھیجیے گا، ٹھیک ہے؟ تو چلیے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم باحیا انسان بنے، اور ایسے بنے جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھے، تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔